अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से, उम्मीद करते हूँ कि आप भी खैरियत होंगे। नाजरीन, आज का वीडियो मैं आप लोग से शेयर कर रही हूँ सलातुल तस्बीह की फ़जीलतें। सलातुल तस्बीह की नमाज, ये नमाज बहुत ज़्यादा अहम है। आप लोग ज़रूर सुने, दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हदीस शरीफ में आया है कि जो ये नमाज पढ़ता है उसके अगले पिछले गुनाह, ज़ाहिर पोशीदा, पुराने नए, उम्दा, छोटे बड़े तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। जितने भी बड़े से बड़े गुनाह क्यों ना हो, जितने छोटी से छोटी गुनाह क्यों ना हो, ये नमाज ऐसी है कि आपके छोटे बड़े गुनाह, तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। क्योंकि बल्कि आपकी गुनाह समंदर के बराबर क्यों ना हो। अब वो नमाज कैसी पढ़नी है मैं वो आप लोग से बताती हूँ। ये नमाज कम से कम उम्र में भी एक मर्तबा पढ़ना चाहिए। अगर आप हफ्ता में एक बार पढ़ लें तो बहुत अच्छी बात है। अगर हफ्ता में नहीं पढ़ सके तो आप महीने में पढ़ें। अगर महीने में भी नहीं पढ़ सके तो आप साल में एक मर्तबा ज़रूर पढ़ लें। अगर साल में भी न पढ़ सकी तो आप उम्र में एक बार ज़रूर पढ़ें। ये पढ़ने से इतनी बड़ी फजीलतें हैं कि तमाम गुनाह आपको माफ़ कर दिए जाते हैं। अल्लाह ताला गुनाहों से माफ़ कर देते हैं। सलातुल तस्बीह की नमाज, ये 4 रिकात नमाज है। 4 रिकात नफिल नमाज सलातुल तस्बीह की नमाज से नियत करते हैं। जैसे हर नमाज आप नियत करते हैं, ज़ोहर की नमाज पढ़ते हैं, मगरिब की नमाज, असर की नमाज, वैसे ही सलातुल तस्बीह की नमाज में सलातुल तस्बीह नफिल नमाज कहकर नियत बांधते हैं। अव्वल में सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबरक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक, ये पूरा पढ़े। और फिर 15 मरतबा फिर सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहि अलियुल अज़ीम। अगर ये पूरा ना पढ़ सके तो यहाँ तक ज़रूर पढ़े, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। अगर आप इसके साथ वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहि अलियुल अज़ीम ये पूरा आप लगा देते हैं तो ज़्यादा बेहतर है। आप खड़े हैं तो आपको 15 मरतबा पढ़नी है। 15 मरतबा पढ़नी है तो ज़्यादा सवाब हो। फिर अल्हम्द शरीफ पढ़नी है। फिर कोई सूरा पढ़कर रुकू में चले जाए। कोई सूरा पढ़कर रुकू में चले जाए। रुकू में आपको 10 मरतबा यही पढ़नी है, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहि अलियुल अज़ीम। आप ये रुकू में भी पढ़ें 10 मरतबा। और जब कौमा में जाए तो फिर 10 मरतबा यही पढ़ें। और फिर सजदा में 10 मरतबा यही पढ़ें। फिर आप जलसा में जाएं तो जलसे में भी 10 मरतबा वला सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहि अलियुल अज़ीम। इसी तरह आप चारों से रिकात पढ़ें। ये याद रहे कि शुरू में कुरान से पहले, शुरू में नियत बांधकर जैसे आप खड़े होते हैं, याद रखें कि सिर्फ शुरू में 15 मरतबा पढ़नी है। 15 मरतबा पढ़नी है, फिर 10-10 मरतबा पढ़नी है।
پڑھنے کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے تمام گناہ کی آپ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ قبول کروائے، اللہ تعالیٰ سبھی گناہ معاف کر دیں گے۔ یہ ایسی نماز ہے، اس میں اتنی طاقتور نماز ہے، اتنی طاقت ہے اس میں نماز میں کہ اگر آپ نہ پڑھے ہیں تو آپ ایک بار ضرور پڑھیں، آپ ایک بار ضرور پڑھیں۔ آپ عمر میں بھی پڑھ لیں یا پھر آپ کو روزانہ ٹائم ملتی ہے تو اور اچھی ہے، آپ روزانہ پڑھ لیں۔ اگر روزانہ نہیں پڑھ سکتے ہیں تو جمعے پڑھیں، ہفتے میں ایک بار پڑھ لیں۔ اگر ہفتے میں بھی نہ پڑھ سکے تو آپ کم سے کم سال یا عمر میں ضرور پڑھیں۔ اب جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے اللہ تعالیٰ فوراً دعا قبول کریں گے، فوراً۔ نماز پر سب سے پہلے یقین ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھنا چاہیے، سب سے بڑی چیز یقین ہے۔ بہت ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ نماز پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، دعا قبول ہونے میں لیٹ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی کبھی بندے کو لیٹ سے دیتے ہیں، تو وہ شخص ایسے کرتے ہیں کہ نہیں، ہم نے اللہ تعالیٰ سے یہ چیز مانگے مگر اللہ تعالیٰ ہمیں دیا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے جو حق میں جو بھی کرتے ہیں بہتر کے لیے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پہ پورے یقین کے ساتھ رہیں، نماز پڑھیں، ہمیشہ آپ وضو میں رہیں کہ آپ کا ایمان تازہ رہے، بدن پاک رہے۔ اللہ پہ یقین بھروسہ ضروری ہے، اپنے ایمان کو تازہ رکھیں۔ ایمان تازہ رکھنے کے لیے ہمیشہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آپ ورد کریں۔ آپ اپنے خود پڑھیں، دوسروں تک بھی پہنچائیں، دوسروں کو بھی خود بتائیں۔ اور نماز کی پابندی ہونا بہت ضروری ہے، نماز کی پابندی رہے، ہمیشہ نماز پڑھیں۔ آپ جتنے بھی گناہ کیوں نہ کیے یہ آپ ایک بار پڑھیں۔ آپ روزانہ رات میں عشاء کی نماز کے بعد جب سونے لگے تو آپ توبہ نماز پڑھ لیں، 2 رکعت توبہ نماز پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے، اللہ میں یہ غلطی کبھی نہیں کروں گا، اللہ تعالیٰ میں یہ غلطی کبھی نہیں کروں گی۔ آپ اپنے گناہوں سے شرمندہ ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، اللہ تعالیٰ سے برگاہ میں بار بار دعا کریں، اللہ تعالیٰ ضرور قبول کریں گے، کیوں نہیں کریں گے؟ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، رحم و کریموں والے ہیں۔ انشاءاللہ یہ پڑھنے سے آپ کو دل میں سکون ملے گی، آپ کو ہر مراد دل کی خواہش پوری ہوگی انشاءاللہ۔ ضرور نماز پڑھیں، نماز کی پابندی رکھیں، اسی طرح نماز پڑھیں اور آپ اپنوں بھی پڑھیں، خود دوسروں کو بھی سنائیں، دوسروں کو بھی سکھائیں، دوسروں کو بھی پڑھوائیں۔ میں انشاءاللہ آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں ملتی ہوں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، کامنٹ، شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ اپنوں میں خوش رہیں، اپنے کو خوش رکھیں، میرے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔